खुशामदीद नाजरीन। हम बात कर रहे हैं इस वक्त पाकिस्तान के अंदर अमेरिका की, इंग्लिश अमेरिका की बात नहीं है, सऊदी अरब की भी हमें बात करनी चाहिए, यूएई की भी हमें बात करनी चाहिए। वो तमाम फैसले जो आप और हम समझते हैं कि हमारे कायदीन कर रहे होते हैं, हमारे कायदीन नहीं कर रहे होते, उनके पीछे और कुव्वतें होती हैं जो फैसले करवा रही होती हैं। और फैसला अगर मुल्की इंटरेस्ट का हो फिर भी इतनी मायूब बात हम न समझें। फैसले क्या हो रहे होते हैं? इलेक्शन की डेट आगे होनी है, पीछे होनी है, किस सदर को कितना टेन्योर चाहिए, किसने पाकिस्तान के अंदर दाखिला जब उसका होगा वापस आएगा तो क्या कंडीशंस होगी, पाकिस्तान से जब जाएगा तो क्या कंडीशंस होगी। ये माइक्रो मैनेजमेंट इसको हम कहते हैं पाकिस्तान की सियासत की। जी एहसन इकबाल साहब, गो अहेड। देखिए मैं आपको बहुत वाज़ेह तौर पे कहना चाहता हूँ कि हमें जो पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत का जो एक सिंड्रम मुसल्लत कर लिया है, हमें सबक सीखना चाहिए कि अमेरिका जो है वो अगर इतना ही कारआमद होता तो साउथ अमेरिका की तमाम हुकूमतें उसके मुखालिफ है। क्यूबा की हुकूमत उसके नाक के नीचे है, वो फेडरल कास्ट्रो को वहाँ डिसलॉज नहीं कर सका। ये हमारे कुछ लोगों का एक कमजोरी है या एक एहसास कमतरी है कि वो समझते हैं कि हमारे मुल्क की सियासत में हर फैसला अमेरिका के जरिए वो करवा सकते हैं। देखिए, अगर अमेरिका जनरल मुशर्रफ को जो बरसर इक़्तिदार रखना चाहता था तो अगर पाकिस्तान के अवाम को वो कबूल नहीं थे तो वो नहीं बरसर इक़्तिदार रख सका। और अगर कोई भी हुकूमत अपनी नाकामियों के ऊपर आखिर में ये कह के अब अमेरिका हमारे खिलाफ साजिश कर रहा है तो वो दरअसल को एक बहुत सिंप्लीफिकेशन होती है। मैं ये कहना चाहता हूं कि हमारी पॉलिसी कभी किसी बैरूनी ताकत ने डिक्टेट नहीं की। आपको याद होगा कि कितना ये तासुर दिया गया कि सऊदी अरेबिया हमारा जो दोस्त मुल्क है, भाई मुल्क है, उसके जरिए जनरल मुशर्रफ हमारे मौक़िफ़ को नरम कर देंगे कि हम जनरल मुशर्रफ के मुआवजे के मुतालबे से पीछे हट जाएंगे, लेकिन हम तो उससे कभी पीछे नहीं हटे। और मैं ये बात भी तो क्या हुआ जनरल मुशर्रफ को? चीन और चाइना और सऊदी अरब, ये दो मुल्क। एहसन इकबाल साहब, आपकी पार्टी ने जनरल मुशर्रफ के बारे में क्या किया? देखिए, हम तो आज तक उनके मुआवजे का मुतालबा कर रहे हैं। हमारा अलमिया ये है तलब कि पाकिस्तान के आइन के मुताबिक कोई प्राइवेट शख्स या कोई सूबाई हुकूमत गद्दारी का मुकदमा कायम नहीं कर सकती। अगर आज हुकूमत उस कानून को तब्दील कर दे तो मुस्लिम लीग नून जनरल मुशर्रफ के खिलाफ गद्दारी का सबसे पहला जाती हकूक की पामाली का मुकदमा ही कर दें, हब से बेजा में रखा, इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को निकाल दिया, ज़दोकोब किया, कत्ल की धमकी दी, जाती FIR रोज पाकिस्तान में कटती है। वो उस किस्म की FIR कटवा दें, टेरिटरी में है वो, लेकिन आप नहीं करेंगे एहसन इकबाल साहब। और आप पार्लियामेंट को बाईपास करके पिटीशन कर सकते थे सिटिंग गवर्नमेंट के खिलाफ, तो मुशर्रफ के खिलाफ कुछ नहीं कर सकते। मुझे बात खत्म कर लेना चाहिए। देखिए, ये मुस्लिम लीग नून है जिसकी वजह से जनरल मुशर्रफ के 3 नवंबर का जो क्राइम है आज भी वो काबिल मुआवजा है। ये पीपल्स पार्टी, ANP, MQM, काफ लीग सब 3 नवंबर के बाद, इलेक्शनों के बाद जब जनरल मुशर्रफ ने रिजाइन किया है तो हमें कह रहे थे कि आप हमारे साथ मिलकर उनको माफी दे दें, इंडेमनिटी के ऊपर वोट करें। मुस्लिम लीग नून ने स्टैंड लिया जिसकी वजह से आज जनरल मुशर्रफ आइन और कानून की पकड़ के लिए उनके ऊपर तलवार लटक रही है कि जब भी कोई हुकूमत तब्दील होगी वो कटहरे में खड़े होंगे। तो ये मुस्लिम लीग नून ने किया है कि जिसकी वजह से आज उन पर ये आइन और कानून की तलवार लटक रही है। अच्छा, ये जरा मैं मुबश्शिर साहब को यहाँ पर लाना चाहूँगा। मुबश्शिर साहब, अब इस तमाम मामले का ये गोरख धंधा हमारे सामने है, हम इसका तदारुक क्या करें, इसको किस तरीके से रोका जाए? मैं तो सोच रहा हूं कि दुनिया ये तमाम मामला जो समझती है हमसे कहीं ज्यादा उनके पास मालूमात हैं। जब हम एक नेशनल स्टैंड लेते होंगे तो हम पर हंसते ही होंगे ना कि जी क्या बातें कर रहे हैं, इनको तो पता ही नहीं है कि इनके बड़े जो हैं वो आपस में क्या मामलात है। अब इसका हल क्या है? हाउ डू यू रोल बैक दिस थिंकिंग? ये सोच जो बन गया पाकिस्तान में कि बाहर की मदद के बगैर कुछ नहीं हो सकता मुल्क के अंदर। देखिए, बाहर के मुल्क, अभी मेरे पास एक साहब मिलने आए थे और कहने लगे कि जी देखिए हमारा तो दिवाला निकल रहा है, पाकिस्तान गरीब मुल्क है, पाकिस्तान के कुछ नहीं है। मैंने उनसे कहा कि देखो, तुम्हें इतने कर्जे मिलते हैं ना, कभी किसी गरीब को कोई कर्जा दिया है किसी ने? पाकिस्तान को ये सारी कौमें क्यों थैलियां भरे कर्जे देने के लिए तैयार खड़ी होती हैं? इसलिए कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो न सिर्फ कर्जे वापस करेगा बल्कि उस पर सूद भी देगा, और अगर आप इसकी हुकूमत को कैप्चर कर लें तो आप इसका इस्तेसाल सारी उम्र करते रहेंगे। तो ये महज
ملٹری کی بات نہیں ہے، یہ محض حکومت چلانے کی بات نہیں ہے، یہ سارا گورکھ دھندا پاکستان کے محنت کشوں کی پیداوار کو لوٹنے کے لیے ہے، اور یہ لوگ جو ہمارے حکمراں طبقے ہیں یہ دوسرے ملکوں کے ایجنٹ بنے ہوئے ہیں، دوسرے ملک ان کو ٹیئر گیس دیتے ہیں، ان کو اسلحہ دیتے ہیں، ان کو عوام کو کنٹرول کرنے کی ٹریننگ دیتے ہیں، ان کی فوج کو ٹریننگ دیتے ہیں اسی بات کے لیے کہ اپنے عوام کو کیسے کنٹرول کیا جائے۔ یہ سارا گورکھ دھندا پھیلایا ہوا ہے، ان قوموں نے ہمیشہ سے یہ کرتے آئے ہیں، ساری امپیریل حکومتیں یہ کرتے ہیں۔ آپ پوچھ رہے ہیں کیا کیا جائے، مجھ سے کہا گیا، ابھی آپ کے سامنے کہا گیا ایک خاتون نے کہ سب ملکوں کی فوجیں مضبوط ہوتی ہیں، آپ مجھے بتائیں کیا کوئی امریکہ میں مارشل لاء لگا سکتا ہے؟ جرنیل وہاں کی پینٹاگن کے پاس تو بہت پاور ہے، کیا برٹن کا کمانڈر ان چیف جو ہے وہ مارشل لاء لگا سکتا ہے؟ نہیں، عوام کی طاقت ہوتی ہے، مگر ان لوگوں کو، یہ لوگ عوام کو لوٹنے پہ لگے ہوئے ہیں، ان سے طاقت کیسے بنائیں گے؟ یہ جمہوری حکومت تو کبھی نہیں چاہتی کہ مارشل لاء لگے، کس جمہوری حکومت نہیں ہے بیٹا، یہ جمہوری حکومت جو ہے یہ اور وہ سیاستدان جو مارشل لاء کے ساتھ مل جاتے ہیں ان کو بھی آپ پھر مارشل لاء والوں کے ساتھ کٹہرے میں کھڑا کریں کہ وہ کیوں مارشل لاء کو چھوڑ دیتے ہیں۔ امیروں کی حکومت ہے، امیروں کے لیے ہے، غریب کو لوٹنے کے لیے، یہ حقیقت ہے۔ عوام کو اپنے ساتھ لیں۔ طلعت صاحب میں یہاں پر یہ کہوں گی کہ پاکستان کو قرضے جو ہے نا، پاکستان اگر آج ایک اٹ از اے نیوکلیئر پاور اپنی محنت پہ بنا ہے، پاکستانیوں کی محنت پہ بنا ہے، پاکستان کو اتنا انڈرمائن نہیں کرنا چاہیے، لیکن ہماری بدقسمتی ہے کہ بار بار ہم پہ آپ کی سیاسی جماعتیں اور کسی سیاسی حکومت کو ابھی میں پوچھتی ہوں احسن اقبال صاحب سے کہ جب ہم چیختے ہیں کہ لیٹ دا ڈیموکریٹک پروسیس کمپلیٹ اٹس کورس، تو یہی ایشو ہوتا ہے پاکستان میں، جب تک کہ ڈیموکریسی اسٹرانگ نہیں ہوگی there is no end to all these issues۔ اسٹرانگ سے کیا مراد؟ اسٹرانگ سے یہی ہے کہ people will learn with time، we have to۔ یہ جب ہلری کلنٹن نے اپنے میموائرز لکھے نا آنے کے بعد، ہلری کلنٹن has no place in Pakistan، if she had any place آج پاکستان اس موڑ پہ نہیں کھڑا ہوتا۔ یہ تو ہماری اسٹیٹمنٹ ہے نا، اب آپ بیان کر رہی ہیں۔ پاکستانی اپنا حل اپنے مسائل کا خود ڈھونڈیں گے، نہیں کرتے نا، یہ بار بار یہ چیزیں جو آتی ہیں، ناک جو ہے وہ مٹی کے 700 بلینز کے آپ کے اوپر کل سینکشنز لگے ہیں، کس چیز کے لگے ہیں؟ آپ اس سے زیادہ ہارڈ سٹینڈ جو ہم نے لیا ہے تو آپ بتائیں، بٹ وی ایکسپیکٹ آل دی ادر ڈیموکریٹک پارٹیز ٹو سپورٹ اس۔ چلے جی ہم بڑے ریولوشنری، ہم بڑے اینٹی ویسٹرن ہیں جی، ہم بڑے ریولوشنری ہیں، بڑے واشنگٹن کے خلاف۔ یا ہم انٹرنل لڑائی کریں گے یا ہم ملک کی دفاع کریں گے۔ اس وقت دو قسم کی لڑائیاں اس ملک میں چل رہی ہے، کرسی کی جنگ بھی چل رہی ہے اور ادھر آپ کو بولا بھی جاتا ہے کہ جی آپ پاکستان کی بارڈرز کی دفاع کریں۔ یہ ہم سیاستدانوں کی غلطی ہے اور اس کو درست کرنا چاہیے۔